खुदा क्या चाहता है कि सब तौबा करें, ईमान लाएं और कसरत की जिंदगी पाएं। आज का दिन निजात का दिन है। आज अगर तुम उसकी आवाज को सुनो तो अपने दिलों को सख्त ना करो। Why are you delaying? क्यों देर कर रहे हैं? इब्लीस आपसे देर कराता है। वो कहता है कि देर करो, देर करो, देर करो। हर आने वाला दिन आपको अपनी कब्र से करीब कर रहा है। ये जिंदगी बहुत छोटी है, ये जिंदगी बड़ी जल्दी गुजर जाती है। खुदावंद आपसे कहता है आज का दिन निजात का दिन है। इतना सब कुछ करने के बाद आप इस दुनिया से यीशु के बगैर चले जाएं, ये बहुत खतरनाक है। मसीह यीशु के नाम में आप सबको सलाम। सलाम जी। मेरे साथ खुदावंद के कलाम में से देखें, हिजकीएल नबी की किताब उसका 12वां बाब और उसकी 26वीं आयत से 28वीं आयत तक पढ़ूंगा। हिजकीएल नबी की किताब उसका 12वां बाब और उसकी 26 ता 28 आयत में लिखा है, और खुदावंद का कलाम फिर मुझ पर नाजिल हुआ कि ए आदमजाद देख, बनी इसराइल कहते हैं कि जो रोया उसने देखी है बहुत मुद्दत में जाहिर होगी, और वो उन अयाम की खबर देता है जो बहुत दूर हैं। इसलिए उनसे कह, खुदावंद यूं फरमाता है, खुदावंद खुदा यूं फरमाता है कि आगे को मेरी किसी बात की तकमील में ताखीर न होगी, बल्कि खुदावंद खुदा फरमाता है कि जो बात मैंने कही, जो बात मैं कहूं वो पूरी हो जाएगी। आमीन। आज के कलाम में मैंने आपके सामने पढ़ा बनी इसराइल का एक बयान। हिजकीएल नबी के जमाने में बनी इसराइल की हालत ये थी कि जब खुदावंद का कलाम हिजकीएल नबी पर नाजिल होता है, एक रोया वो देखता है और वो लोगों से बयान करता है, तो लोग क्या कहते हैं, लोगों का रिस्पांस क्या है कि इसका ताल्लुक बड़े दूर के जमाने से, इसका ताल्लुक बड़े दूर के जमाने से, ये अभी पूरी नहीं होगी। लेकिन खुदावंद कहता है कि मेरी बातों में अब ताखीर नहीं होगी, मेरी बातों में अब ताखीर नहीं होगी। और बनी इसराइल जो कहते हैं कि ये बड़े दूर की बात है, ये बात ठीक नहीं। मैं आपको बताता चलूं कि आज वो ईमानदार, खास तौर पर मैं उन लोगों से बात कर रहा हूं जिन्होंने अपनी जिंदगी खुदावंद को नहीं दी, और नौजवानों से, क्योंकि मुझे बताया गया था कि यूथ कॉन्फ्रेंस, लेकिन इसमें हर उम्र के लोग यहां पर मौजूद हैं। आप में से जितने नौजवान हैं, जितने बूढ़े हैं, जिस भी उम्र के हैं, और आज तक आपने खुदावंद को अपनी जिंदगी नहीं दी, आज मैं आपसे बात कर रहा हूं। और जिन लोगों ने तौबा तो कर रखी है लेकिन कच्ची पुनी जी तौबा है, कदी कर ली ते कदी ना की थी, कदी ठंडे हो गए कदी गर्म हो गए, तो ज्यादातर नीम गर्म ही रहे। आप लोगों से भी आज मैं मुखातिब हूं और आपको इस कलाम को पूरे ध्यान से सुनना है। हम अक्सर अपनी जिंदगी में बहुत सारे अल्फाज इस्तेमाल करते हैं कि फिर सही, कर लूंगा, देखी जाएगी, फिर कर लेंगे, अभी बड़ा वक्त। हम तौबा नहीं करते और हम इन अल्फाज का इस्तेमाल करते रहते हैं। हमें लगता है कि हमारे पास बहुत वक्त है, हमारे पास अभी तो जवानी पूरी पड़ी है, अभी तो मैंने स्टडी करनी है, अभी तो मैंने कॉलेज जाना है, अभी तो मेरी शादी भी नहीं हुई, अभी तो मुझे बिजनेस एस्टेब्लिश करना है। बहुत सारे बहाने हैं रोजमर्रा की जिंदगी में जो हम बनाते रहते हैं और खुदावंद की आवाज को क्या करते रहते हैं, टालते रहते हैं कि ये तो दूर की बात है, ये हम कर लेंगे, ये हम बाद में कर लेंगे, इसकी इतनी जल्दी नहीं है। और अगर मैं स्पर्जन की जुबान में बात करूं तो वो कहता है कि हम फजल के तीरों को जो हमारी गोद में मौजूद गुनाहों पर चलाए जाते हैं, मुख्तलिफ शील्ड्स के जरिए रोकते रहते हैं। यानी खुदा का खादिम हमसे आके कहता है कि ज़ियाफत तैयार है, आ जाओ, और हम क्या कहते हैं, सानू बड़े काम ने, हाले असी बड़े मसरूफ हां। ये खुदा के खुदाम यहां पर बैठे हैं, ये हर वक्त आपसे कहते रहते हैं, हर वक्त आपसे इल्तिजा करते हैं, इल्तमास करते हैं कि ज़ियाफत तैयार है, आ जाओ, खुदावंद आपको बुला रहा है, आ जाओ। लेकिन हम क्या करते रहते हैं, ठीक है पादी साहब कर लवांगे, वेख लवांगे,
میں سوچ رہا ہاں، میں تے غور کر رہا ہاں، خدا نے چاہے تے چھیتی کر لواں گے، تے خدا کی چاہتا ہے کہ چھیتی نہیں بلکہ آج ہی کرو، خدا کی چاہتا ہے چھیتی نہیں بلکہ آج ہی کرو۔ سو ہم پاک روح کی آواز کو کیا کرتے رہتے ہیں؟ رد کرتے رہتے ہیں۔ اور میں ایک بات آپ کو بتا دوں کہ جتنے لوگ شیطان نے اس پروکراسٹینیشن سے برباد کیے ہیں، اتنے مسیح کا انکار کرنے سے برباد نہیں کیے۔ میں دوبارہ بولتا ہوں، ایک کرسچن، نامی کرسچن جس نے توبہ نہیں کی، زیادہ تر کرسچنوں کو وہ کس طرح سے برباد کرتا، وہ یہ نہیں کہتا کہ یسوع مسیح کا انکار کر دو، کیونکہ یہ مشکل بات ہے۔ اگر آپ نے توبہ نہیں کی، آپ گنہگار ہیں، آپ سے کہا جائے کہ یسوع مسیح کے خلاف بولو تو آپ نہیں بولیں گے۔ لیکن اگر آپ کو یہ سمجھایا جائے کہ ابھی بڑا ٹائم پڑا ہے، پھر توبہ کر لیں گے، تو ان باتوں میں آپ کیا کریں گے؟ آسانی سے الجھ جائیں گے، آسانی سے آ جائیں گے۔ ابلیس کو بھی پتا ہے کہ مسیحی لوگوں کو خدا کے خلاف کرنا مشکل ہے، لیکن مسیحی لوگوں کو دیر میں مبتلا کرنا آسان ہے، ان کے فیصلوں کو لیٹ کرنا آسان ہے، ان کو دور تک لے جانا آسان ہے کہ ٹھیک ہے ابھی بڑی زندگی پڑی ہے، ابھی بڑا وقت پڑا ہے، ہم بعد میں توبہ کر لیں گے، ہم بعد میں اپنی زندگی خداوند کو دے دیں گے۔ یہ مائنڈ سیٹ نہ صرف حزقیل کے زمانے میں تھا بلکہ آج کے زمانے میں بھی ہے۔ اور میں اور آپ ہم اپنی زندگی میں بہت سارے لوگوں سے ملتے ہیں۔ میں بھی ایک پاسٹر ہوں، ایک کلیسیا میں ہم بھی لوگوں کے گھروں میں جاتے ہیں، نوجوانوں سے بات کرتے ہیں، مختلف لوگوں سے بات کرتے ہیں اور ان کو کہتے ہیں کہ آپ توبہ کر لیں، آپ توبہ کر لیں، آپ نوجوان ہیں، آپ توبہ کر لیں، یہی وقت ہے، یہی صحیح وقت ہے۔ اور اکثر ہمیں جواب سننے کو کیا ملتا ہے کہ ہم جلد توبہ کر لیں گے، ہم جلد اپنی زندگی خداوند کو دے دیں گے۔ لیکن خداوند کا کلام کیا کہتا ہے؟ آج کا دن نجات کا دن ہے۔ کون سا دن؟ آج کا دن نجات کا دن ہے۔ کلام مقدس میں کبھی بھی یہ بات نہیں کہی گئی کہ فیوچر کا دن کوئی نجات کا دن ہوگا، آنے والے دن میں آپ کو توبہ کرنی ہے۔ کلام مقدس ہمیشہ یہ کہتا ہے آج کا دن نجات کا دن ہے۔ آج اگر تم اس کی آواز کو سنو تو اپنے دلوں کو سخت نہ کرو۔ یہ آواز آپ کو سننے کی ضرورت ہے۔ خداوند آپ سے کہتا ہے آج کا دن نجات کا دن ہے، کل کا دن نجات کا دن نہیں ہے۔ خداوند کل میں کام نہیں کرتا، وہ کل کا ضرور خدا ہے، لیکن آپ کی زندگیوں سے وہ یہی چاہتا ہے کہ آج کا دن نجات کا دن ہے۔ آج اگر آپ خداوند کے حضور میں موجود ہیں تو یہ کسی وجہ سے، یہ اتفاق نہیں ہے، یہ اچانک کوئی ہونے والی بات نہیں ہے، یہ خدا کا منصوبہ ہے کہ آپ یہاں پر موجود ہیں۔ اور اس پلپٹ کے وسیلے سے خداوند آپ سے بات کر رہا ہے کہ آج کا دن نجات کا دن ہے۔ تو نے اپنی زندگی میں بہت دیر کر لی، بہت دیر کر لی تو نے یہ فیصلہ کرنے میں کہ مجھے اپنی زندگی خداوند کو دینی ہے۔ آج کا دن نجات کا دن۔ اس تعلق سے میں 3 باتیں آج آپ کے سامنے رکھوں گا، اور سب سے پہلی بات وہ ہے کل کے نقصانات کے تعلق سے۔ سب سے پہلی بات کیا ہے؟ کل کے نقصانات کے تعلق سے۔ جب ہم کہتے رہتے ہیں کہ جی میں کل توبہ کر لوں گا، پرسوں توبہ کر لوں گا، ابھی میری زندگی پڑی ہے، ابھی میری شادی نہیں ہوئی، ابھی میں نے یہ نہیں کیا، ابھی میں نے اسٹڈی کرنی ہے، میں نے یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے، تو آپ اپنی توبہ کو کل پر ٹال رہے ہیں۔ لیکن کل تو کسی نے دیکھا ہی نہیں ہے۔ کل کے بارے میں کوئی کہہ سکتا ہے کہ میں کل کا دن دیکھوں گا؟ کیا آپ میں سے کوئی کہہ سکتا ہے؟ کوئی ایسا ہو جو کہے کہ میں شور ہوں کہ میں کل کا دن دیکھ سکوں گا؟ کوئی ایسا نہیں ہے۔ یہ زندگی بڑی چھوٹی ہے، اور یہ زندگی اتنی چھوٹی ہے کہ اگر آپ 70 سال کے بزرگ سے بھی پوچھیں گے کہ آپ اپنی زندگی کا تجربہ بتائیں تو آپ کو پتہ کیا کہے گا؟ پتہ ہی نہیں لگا کہ میں گزر گئی۔ سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ 70 یا 80 سال کے بھی بزرگ کے پاس جائیں، جتنے بھی نوجوان بیٹھے یا ایون بزرگ بھی، ان سے پوچھیں کہ آپ اپنی زندگی کا تجربہ بتائیں، تو وہ آپ کو کہے گا کہ پلک جھپکتے ہوئے گزر گئی، مجھے پتہ ہی نہیں چلا۔ 40 سال کے نوجوان سے پوچھیں کہ آپ کی زندگی، اپنے 40 سالوں کے ایکسپیرینس کے بارے میں بتائیں، وہ آپ کو پتہ کیا بتائے گا؟ وہ یہ بتائے گا کہ پتہ ہی نہیں چلا 40 سال کیسے گزر گئے، اور میرا ہر آنے والا سال
पिछले साल से स्पीड में गुजर रहा है। पिछले सालों का तो फिर शायद पता चल जाता था, हुण ते पता ही नहीं लगता किवें 41 ते किवें 42 ते किवें 43 हो जाते हैं। इतनी स्पीड में ये साल गुजरते जा रहे हैं, हमें बिल्कुल आइडिया नहीं हो रहा। याकूब फिरौन के आगे खड़ा था और उस वक्त उसकी उम्र 130 वर्ष की थी। फिरौन ने उससे पूछा तो उसने क्या कहा कि मेरी जिंदगी के वर्ष कितने हैं? 130, और ये दुख से भरे और थोड़े हैं। ये क्या है? थोड़े। 130 साल दे बंदे नूं भी लग रहा कि ਉਹਦੀ जिंदगी की है थोड़ी। ये जिंदगी बहुत छोटी है, ये जिंदगी बड़ी जल्दी गुजर जाती है। आप 70 के हों, 80 के हों, 40 के हों, 50 के हों, किसी बुजुर्ग से भी पूछ लेंगे तो वो आपसे यही कहेगा कि मुझे पता ही नहीं चला कि मेरी जिंदगी कब गुजर गई। तो नौजवानों, अगर आप फर्ज करें आप फ्यूचर का वेट ही कर रहे हैं, तो कैसे आप जवानी से, अगर आप बूढ़े हो जाएं तो हम ज्यूम कर रहे हैं कि आप बूढ़े होंगे, लेकिन इसका पता कोई नहीं है, इसका पता हमें नहीं है। लेकिन अगर आप बूढ़े हो जाएं तो फिर भी आपको यही लगेगा कि मेरी जिंदगी कैसे गुजर गई मुझे पता भी नहीं चला। याकूब के खत के 4 बाब की 14वीं आयत में लिखा है, तुम्हारी जिंदगी चीज ही क्या है, बुखारात का सा हाल है, अभी नजर आए अभी गायब हो गए, अभी गायब हो गए। और हम सब जानते हैं कि मौत दूर नहीं। मैं आपको मौत से डरा नहीं रहा, लेकिन खास तौर पर जो लोग लेट करते जा रहे हैं, चीजों को लेट करते जा रहे हैं, वो तौबा नहीं कर रहे या ठीक तरीके से खुदा उनको अपनी जिंदगी नहीं दे रहे, मैं आप सबसे मुखातिब हूं। इस जिंदगी का कोई भरोसा नहीं है। और हम अक्सर देखते हैं कि अपने पड़ोसियों के बारे में बात कर रहे होते हैं। पिछले एक हफ्ते में 3 जनाजे मैंने अटेंड किए, जिनमें से एक 37 साल लड़की भी थी। कोई पता नहीं चलता कि किस तरह से आपकी जिंदगी पल भर में खत्म हो जाती है। आपकी पूरी इटर्निटी एट स्टेक है, आपकी आने वाली पूरी जिंदगी खतरे में। और इब्लीस इस बात को जानता है। वो एवें ही नहीं तुहाडे को देर करांदा, एवें ही नहीं तुहाडा फैसला लेट करांदा। कल कर लई, परसों कर लई, अगले साल कर लई, वो पहला 10वीं ते कर लै, तेनों पहले ही तौबा दी पै गई। पहले पढ़ ते लै, पहले विआह ते कर लै, वो कोई कैरियर ते बना लै, बिजनेस ते बना लै, तो खुदा ने तुहाडे को बिजनेस खोल लेना। इब्लीस आपसे देर कराता है। वो कहता है कि देर करो, देर करो, देर करो, क्योंकि उसको पता है कि इस डिले में इनमें से बहुत सारे लोग तो वैसे ही मर जाएंगे और मैं कामयाब हो जाऊंगा। अगर मैं इनसे कहलवाना चाहूं कि यीशु के खिलाफ बोलो तो ये नहीं बोलेंगे, लेकिन अगर मैं इनसे देर कराता रहूं तो देर कराने में बड़े सारे तो वैसे ही फुड़क जाने। और यकीन करें कि इब्लीस ने कामयाबी के साथ हजारों, लाखों, करोड़ों लोगों का बेड़ा गर्क किया है, जिन्होंने तौबा करने में देर की है, जिन्होंने ये डिसीजन करने में देर की है, जिन्होंने ये फैसला करने में देर की है, जिन्होंने आज के दिन को निजात का दिन नहीं समझा। क्योंकि आपको नहीं पता कि आप अगली सुबह जागेंगे या नहीं जागेंगे। और बहुत सारे मौकों पर आप ये भी आपने देखा होगा कि तबाही कितनी आपके करीब से गुजरी और आप बच गए, लेकिन आपका साथी मारा गया। बहुत सारी जगह पर आपने देखा होगा कि तबाही का तीर आया और शायद आपको छूता हुआ किसी और के जा लगा। आप अगर जिंदा हैं, यहां पर मौजूद हैं, लेकिन मैं ये कह सकता हूं कि आपने अपनी जवानी में, अपने आसपास, अपने इर्द गिर्द, अपने मोहल्ले, इलाके, खानदान में बहुत सारे लोगों को देखा है जिनके बारे में ख्याल है कि इनको शायद अभी इस दुनिया से नहीं जाना चाहिए था, लेकिन वो चले गए। इब्लीस कामयाब रहा। जिन लोगों को वो डिले कराता है, देर कराता है, मजीद देर करो, मजीद देर करो, अभी बड़ा वक्त पड़ा है, अभी बड़ा वक्त पड़ा है, अभी कोई इतनी जरूरी नहीं है तौबा, वो उनको कामयाबी से फंसा लेता है। ये मौका आपके पास हमेशा नहीं रहेगा। और यही बात खुदा ने हिस्कियल के दौर के लोगों को बताई है। ये लोग केड़े चक्रां च पै गए ने। ये लोग क्या सोचना शुरू हो गए कि ये तो दूर की बात है, ये तो आने वाले जमाने की बात है, और ये तो पता नहीं कब पूरी होगी। सानू हाले तौबा करन दी लोड़ कोई नहीं,
ہمیں ابھی خدا کے حضور میں جھکنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن خدا کیا کہتا ہے کہ تمہیں آج ہی توبہ کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ میں اپنی باتوں کو کیا کروں گا؟ جلد پورا کروں گا۔ یہ موقع ہمیشہ آپ کے پاس نہیں رہتا، یہ شیطان کا ایک زبردست ہتھیار ہے۔ اور میرے عزیزو، اگر موت یقینی ہے، اور موت سب کو پتا ہے کہ یقینی ہے، ایک بچہ جب اس دنیا میں پیدا ہوتا ہے تو آپ کو نہیں پتا کہ وہ بڑا ہو کے کیا بنے گا، ایسا ہے کہ نہیں؟ اچھا ہوگا، برا ہوگا، گورا چٹا، جو بھی ہوئے گا سانو نہیں پتا، لیکن ایک بات آپ کو پتا ہوتی ہے کہ یہ ایک دن مرے گا، یہ ایک دن مرے گا۔ موت اتنی یقینی ہے کہ اس دنیا میں جو شخص آتا ہے ہم اس کے بارے میں اور کچھ نہیں کہہ سکتے کہ اس کے ساتھ کیا ہوگا، لیکن ایک بات یقین سے کہہ سکتے ہیں کہ یہ کیا ہوگا؟ یہ مرے گا، یہ اس دنیا سے جائے گا۔ جیسے اس دنیا میں آیا ہے ویسے اس دنیا سے جائے گا۔ زندگی غیر یقینی ہے اور خدا کی دعوت آج کے لیے، تو پھر ہم دیر کیوں کر رہے ہیں؟ پھر ہم کیوں آج ہی اپنی زندگی خدا کو نہیں دیتے؟ ہم کیوں دیر کرتے ہیں؟ آپ کا ایک دن جو آپ خدا کے حضور سے دور گزارتے ہیں، اور آپ کو پتا ہے جہاں میں موت کی بات آپ کو بتا رہا ہوں، میں حقیقت بتا رہا ہوں، ہر آنے والا دن آپ کو اپنی قبر سے قریب کر رہا ہے۔ آپ جانتے ہیں نا اس بات کو؟ ہم سب جانتے ہیں کہ ہر آنے والا دن ہمیں ہماری موت کے قریب کر رہا ہے، اور ہر آنے والا دن جس میں ہم فیصلہ نہیں کرتے ہماری ایٹرنٹی کو، ہمیشہ کی زندگی کو ہم سے دور کیے جا رہا ہے۔ اور اگر آج ہم اس دنیا سے چلے جائیں اور ہم نے توبہ نہیں کی، ہم نے خدا ان کو اپنی زندگی نہیں دی، تو آپ سوچیں کہ یہ کتنا بڑا نقصان ہوگا۔ آئیے دوسری بات پر غور کرتے ہیں۔ خداوند توبہ کے لیے صرف اس لیے نہیں کہتا کہ آپ کو ہمیشہ کی زندگی مل جائے۔ یہ جو ابھی میں نے ساری باتیں کی ہیں یہ اس لیے کی ہیں، خداوند صرف یہ نہیں چاہتا کہ آپ ہمیشہ کی زندگی پائیں، بلکہ خداوند کی یہ مرضی ہے کہ آپ اس زندگی سے بھی اس کے نام کو کیا دیں؟ عزت اور جلال دیں۔ اگر میرا پرسپیکٹو صرف یہ ہے کہ میں ہمیشہ کی زندگی پاؤں گا، اور اکثر ہم اس طرح سے سوچتے ہیں، نوجوانوں کے لیے خاص طور پہ بات کر رہا ہوں، کہ اکثر ہم سوچتے ہیں کہ جی مقصد تو ہے کہ ہمیشہ کی زندگی پانا، تو 20 سال میں توبہ کر لیں، 40 میں کر لیں، 60 میں کر لیں، جب بھی توبہ کر لیں تو ہمیشہ کی زندگی تو مل جائے گی، ایسا ہی ہے۔ لیکن خداوند آپ سے چاہتا ہے کہ آپ آج توبہ کریں تاکہ آپ کی آج کی زندگی خوبصورت بن سکے۔ آمین۔ نوجوانوں سے میں یہ بات بیان کر رہا ہوں، دیکھیں آپ کی ابھی بڑی زندگی پڑی، اور اگر باقی سب بھی اپنی زندگی پر اس کو اپلائی کریں، تو جب تک میں توبہ نہیں کرتا، آپ کو پتا ہے کہ ہماری زندگی کیسی ہے؟ ہماری زندگی ایک باغیانہ زندگی ہے۔ جتنے دن میں اس دنیا میں زندہ ہوں اور توبہ کیے ہوئے نہیں ہوں، یا خداوند کی مرضی کے مطابق زندگی نہیں گزار رہا، تو میں کیا کر رہا ہوں؟ میں باغیانہ رویہ اختیار کیے ہوئے ہوں، میں خدا کے ساتھ غلط سلوک کر رہا ہوں، میں خدا کے ساتھ ویسا سلوک نہیں کر رہا جیسا مجھے کرنا چاہیے۔ جس نے مجھے بنایا ہے میں اس کے تابع نہیں ہوں، جو مجھے پالتا پوستا ہے میں اس کو کچھ نہیں سمجھتا۔ میری زندگی باغیانہ زندگی ہے، اور یہ سب کی زندگی ایسے ہے۔ آپ یہ نہ سمجھیں کہ جی میں نے توبہ نہیں کی لیکن میں کیڑا خدا دے خلاف ہوں۔ جس نے توبہ نہیں کی، جس نے اس کے کلام کو قبول نہیں کیا، وہ باغیانہ زندگی گزار رہا ہے، وہ خدا کے اگینسٹ زندگی گزار رہا ہے، وہ خدا سے دشمنی رکھے ہوئے ہے، وہ خدا سے دوری رکھے ہوئے ہے۔ اور خدا چاہتا ہے کہ آپ اس رویے سے کیا آئیں؟ باز آئیں۔ آپ ایسے زندگی نہیں گزار سکتے۔ یہ دنیا خدا کی بنائی ہوئی دنیا ہے، آپ خدا کے بنائے ہوئے لوگ، آپ کو اس کی مرضی کے مطابق زندگی گزارنے کی ضرورت ہے۔ سو اگر آپ اس کی مرضی کے مطابق زندگی نہیں گزارتے تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ اس کے ساتھ
अनजस्ट रवैया रखे हुए हैं। मैं आपके सामने एक हवाला पढ़ूंगा, यशायाह की किताब, उसका पहला बाब और उसकी दूसरी और तीसरी आयत। देखें, मैं आपको एक मिसाल दूं। हिजकियेल की किताब में औरत का जिक्र है, एक मर्द का जिक्र है, औरत का जिक्र है कि किस तरह से एक औरत अपने मर्द को छोड़ जाती है और किस तरह से वो रूह स्याही के काम करती। खुदा और होशिया की किताब में भी इस तरह का जिक्र। बाज लोग पूछते हैं कि जी ये बड़ी सख्त सी जुबान है, वो इन्नियां सख्त गल्लां, कई कहते ने पता नहीं गंदियां गल्लां लिखी हैं, ऐसी बातें बाइबल में क्यों लिखी हैं? लेकिन मैं आपको बताऊं कि ऐसी बातें बाइबल में क्यों लिखी हैं। क्योंकि खुदावंद आपसे बहुत प्यार करता है और वो आपको बताना चाहता है कि ऐ मर्दो, तुम नहीं जानते कि मैं कैसे सोचता हूं। मैं तुम्हें बताता हूं कि मैं कैसे सोचता हूं। एक मर्द के सामने उसकी बीवी रूह स्याही के काम करती फिरे तो जो फीलिंग उस मर्द की होती है वो फीलिंग मेरी है। और इसराइल की मिसाल देकर खुदा समझाता है। ये इसलिए खुदा ने ये बातें लिखी हैं ताकि तानू समझ आ सके, क्योंकि बाज़ औक़ात इंसान नू सीधियां सीधियां गल्लां समझ नहीं आंदियां। खुदा इंटेंसिटी बयान करता है कि मेरी मोहब्बत की शिद्दत इतनी है कि तुम मर्द तब समझोगे कि अगर तुम दुनिया के सबसे अच्छे मर्द हो फिर भी तुम्हारी बीवी किसी और मर्द के साथ रूह स्याही के काम करती रहे तो जो हाल तुम्हारा होगा वही हाल मेरा होता है। इस मिसाल से समझो तुम। खुदावंद आपसे इतना प्यार करता है। और भी बहुत सारी मिसालें, लेकिन खुदावंद फिर भी वापस कबूल करता है। खुदावंद ने यहां पर भी एक बड़ी खूबसूरत मिसाल दी है आप लोगों को समझाने के लिए। जेड़े देर कर रहे हैं, जेड़े तौबा नहीं करते, जिन्होंने खुदावंद नूं हाले तक अपना दिल नहीं दिता, उन्होंने खुदावंद मुखातिब है। सुन ए आसमान और कान लगाए जमीन के खुदावंद यूं फरमाता है कि मैंने लड़कों को पाला और पोसा पर उन्होंने मुझसे सरकशी की। खुदावंद ने आपको जिंदगी दी, खुदावंद ने आपको जिंदों की जमीन पर रखा, खुदावंद ने आपको मसीही खानदान में पैदा किया, खुदावंद ने आपको अपने कलाम की रोशनी बख्शी, खुदावंद ने इतने खादमीन आपके आगे भेजे, अपने नबी भेजे, अपने बेटे को भेजा, उसने सलीब पर अपनी जान आप लोगों के लिए कुर्बान की। इतना सब कुछ करने के बाद अगर आप फिर भी तौबा के बगैर यहां पर बैठे हैं तो ये बागियाना रवैया है। खुदावंद आपसे खुश नहीं हो सकता। वो कहता है मैंने लड़कों को पाला पोसा। तानू रोटी कौन देंदा है? तानू सा कौन देंदा है? तानू इत्थे कौन लेके आया है? तानू दुनियावी चीज़ां कौन देंदा है? जे तुसी गड्डियां झूटदे हो, घरां च रहिंदे हो, सारा कुछ तानू कौन देंदा है? तो हम उसकी इज्जत ही नहीं करते, हम तौबा नहीं करते, हम अपनी जिंदगी उसे नहीं देते। ये कैसी जिंदगी गुजार रहे हैं हम। खुदावंद कहता है कि मैंने लड़कों को पाला पोसा पर उन्होंने मुझसे सरकशी की। आगे गौर से सुनिएगा और इसको अपनी जिंदगी पर अप्लाई कीजिएगा। बैल अपने मालिक को पहचानता है और गधा अपने साहब की चरनी को, लेकिन बनी इसराइल नहीं जानते, मेरे लोग कुछ नहीं सोचते। आमीन। खुदा ने की मिसाल दी है कि टग्गे नू पता है कि उदा मालिक कौन है। टग्गे नू पता है, खोते नू पता है कि उदा मालिक कौन है, उदी चरनी किथे। अब मेरे लोगों नू ही नहीं पता कि इन्हां दा मालिक कौन है। कौन है जिहड़ा इन्हां नू खवाउंदा है? कौन है जिहड़ा इन्हां नू लई फिरदा है? कौन है जिहड़ा इन्हां नू साह दिंदा है? कौन है जिहड़ा इन्हां नू जिंदगी दिंदा है? जे तुसी कॉलेज यूनिवर्सिटी च पढ़दे हो ते किहड़ा जिहड़ा तुहाडे लई बंदोबस्त करदा है? किन्ने तुहानू सारा कुछ दिता? आप कैसे बागियाना रवैया इख्तियार कर सकते? आप कैसे खुदावंद को बीच में से माइनस कर सकते? ये आप नहीं कर सकते। और अगर आप ऐसा कर रहे हैं या आज तक आपने ऐसा किया है तो आपसे खुदा खुश नहीं। वो कहता है मेरे लोग नहीं सोचते, मेरे लोग नहीं सोचते। ये दुख है। खुदावंद दुख का इजहार कर रहा है कि मेरे लोग नहीं सोचते। जानवरों को पता है कि उनका मालिक कौन है, मेरे लोगों को नहीं पता कि हमारा मालिक कौन है और हमें किसके पीछे जाना है। आमीन। क्या ये जिंदगी दुरुस्त है? क्या हम खुदा को धोखा नहीं दे रहे? क्या आपने इस बात पर गौर नहीं किया
کہ ہم خدا کو کیا دینے کی کوشش کر رہے ہیں؟ دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ایک انسان نے بھی آپ پر بڑے احسان کیے ہونا، یقین کریں، تو اس کو دھوکہ دینے کو دل نہیں کرتا۔ ایسا ہے کہ نہیں؟ ایک انسان جس نے آپ پہ کچھ احسان کیے ہوں، آپ کے کسی کام آیا ہو، اگر وہ بھی اس کو بھی آپ دھوکہ دینا تو آپ کا دل بڑا ہی دکھے گا کہ یار نہیں، مجھے اسے دھوکہ نہیں دینا، اس کے بڑے احسان ہیں مجھ پہ۔ خدا کو کیسے دھوکہ دے سکتے ہیں؟ اس زندگی کا خالق اور مالک وہ ہے، آپ اس کو دھوکہ نہیں دے سکتے۔ یہ بڑی بری مثال ہے۔ میں ایک لڑکی کی سٹوری آپ کو سناتا ہوں۔ ایک چھوٹی سی بچی تھی اور اس نے اپنے باپ سے بدتمیزی کی، اور اس کا باپ اس رات اس کی بدتمیزی سے بڑا خائف ہوا۔ اس نے کہا، آج سونے سے پہلے میں تمہیں کس نہیں کروں گا، میں تمہیں چوم کے نہیں سوؤں گا۔ وہ اس بچی کو بڑا دکھ ہوا، روتی رہی روتی رہی روتی رہی، ساری رات روتی رہی کہ میرے باپ نے آج مجھے کس نہیں کیا، باپ نے اسے کس نہیں کیا۔ لیکن یہاں پر ایک ایسا باپ موجود ہے جو جب مصرف بیٹا واپس آتا ہے تو دوڑ کر اس کو قبول کرنے کے لیے جاتا ہے۔ آمین۔ آپ واپس تو آ کے دیکھیں، آپ کو انکار نہیں ملے گا، آپ کو کھلی باہیں ملیں گی۔ وہ آپ کو قبول کرنے کے لیے تیار ہے۔ 70 سال دے ہو، 20 سال دے ہو، 30 سال دے ہو، جتنے بھی ہوں، وہ آپ کو قبول کرنے کے لیے تیار ہے کھلی باہوں سے۔ اور مصرف بیٹے کی کہانی میں ہم کیا پڑھتے ہیں کہ وہ دوڑ کے جاتا ہے اور وہ راہ دیکھ رہا تھا اپنے بیٹے کی۔ تو یہاں پر ایک ایسا باپ موجود ہے جو ہر وقت آپ کو قبول کرنے کو تیار ہے۔ سو میرے عزیزو، یہ حالت ٹھیک نہیں ہے۔ اگر ہم نے خدا کے کلام کو قبول نہیں کیا، اس کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول نہیں کیا، اگر ہم آج اس کی مرضی کے مطابق زندگی نہیں گزار رہے اور ڈیلے کر رہے ہیں، میں ایمان رکھتا ہوں کہ آپ میں سے کوئی بھی شخص ایسا نہیں ہے جو خدا سے نفرت رکھتا ہو، کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو خدا کے خلاف بول سکتا ہو، لیکن آپ میں سے بہت سارے ایسے ہیں جو ڈیلے کر رہے ہیں، جو تاخیر کر رہے ہیں، جو چیزوں کو آگے لے کے جا رہے ہیں۔ کر لیں گے کر لیں گے کر لیں گے، ویکھ لیں گے ویکھ لیں گے، خدا نے چاہیا، اور بھی خدا تو چاہتا ہے کہ آج ہی توبہ کرو۔ آمین۔ سو اگر آپ آج ہی توبہ کرتے ہیں تو اس کا آج ہی سے آپ کو کیا بینیفٹ ملنا شروع ہو جاتا ہے؟ وہ بینیفٹ یہ ملتا ہے کہ آپ کے اندر آج ہی سے خوشی آ جائے گی، اطمینان آ جائے گا، پاکیزگی آ جائے گی، آپ کی سوچیں پاک ہو جائیں گی، آپ کے خیال پاک ہو جائیں گے۔ جو جنگیں آپ اکیلے ہی لڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، خداوند اس میں آپ کی مدد کرے گا۔ اگر آپ اس کو اپنی زندگی دیتے ہیں تو یہ برکات اس دنیا سے جانے کے بعد نہیں شروع ہوتی، یہ آج ہی سے شروع ہو جاتی ہیں۔ جتنا زیادہ آپ اس کے کلام پر عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جتنا زیادہ اپنے آپ کو سرنڈر کرتے ہیں، اس کو اپنی زندگی کا کنٹرول دے دیتے ہیں، اتنا ہی زیادہ آپ کی زندگی خوشی سے بھر جاتی ہے، اور آج ہی سے بھر جاتی۔ کیوں کلے لڑتے پھر دو؟ میں اکثر جاب والوں کہنا، وہ کہتے ہیں جی بڑے مصروف بائبل سٹڈی لی ٹائم نہیں ملتا، دعا لی ٹائم نہیں ملتا۔ میں کہنا جی تسی کلے ہی لڑی جانا ہے تو پھر تانوں ٹائم ہی نہیں لبنا۔ تسی خدا دے حضور سے درخواست کیوں نہیں کر دے کہ خدایا میں بائبل سٹڈی کرنا چاہتا ہوں، مجھے ٹائم دے دے، میں دعا کرنا چاہتا ہوں، مجھے ٹائم دے دے، میں چرچ جانا چاہتا ہوں، مجھے ٹائم دے دے۔ تے جے خدا نہ ٹائم کڈے، کتھوں کڈنا ہے؟ خدا دا کام ہے، ساڈا تے چھوٹا ذہن ہے۔ وہ آپ کے باس کے دل کو نرم کرے، وہ آپ کی جاب چینج کر دے، آپ کی پوزیشن چینج کر دے، کچھ بھی کر دے، وہ آپ کے لیے ٹائم نکالے گا۔ یہ خدا کا معاملہ ہے۔ اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو نارملی ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم خود ہی لڑتے رہتے ہیں، خود ہی بزی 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 بزی، میں اتنا بزی ہوں جناب کہ میرے کو خدا لی کوئی ٹائم کوئی نہیں۔ تے تسی بزی رہندے رہندے مر جانا ہے اس دنیا تو، چلے جانا، تانوں ٹائم نہیں ملنا۔ بلی گرام نے کہا تھا کہ اگر آپ اتنے بزی ہیں کہ آپ کے پاس خدا کے لیے ٹائم نہیں ہے تو پھر آپ بہت زیادہ بزی، پھر آپ بہت ہی زیادہ بزی۔ سو یہ زندگی، اس طرح کی زندگی ٹھیک نہیں ہے۔ آپ کو دل کا اطمینان اور سکون آج ہی مل سکتا ہے اگر آپ اس کے کلام پر عمل کریں اور اپنی زندگی اسے دیتے ہیں۔ میں کچھ باتیں آپ کو بتاتا ہوں کہ اگر آج آپ توبہ کریں گے
تو اس کا آپ کو اس کے علاوہ بھی فائدہ ہوگا. یعنی ضروری نہیں ہے کہ آپ کو ہمیشہ کی زندگی ملے، وہ تو ملے گی ہی ملے گی، وہ تو کنفرم ہو گئی نا. ہمیشہ کی زندگی تو کنفرم ہو گئی. آج آپ توبہ کریں گے تو آپ نے اپنے لیے جگہ سیکیور کر لی، ہمیشہ کی زندگی آپ کو ملے گی. ابلیس آپ سے وہ چھین نہیں سکتا. آپ اپنی زندگی اسے دیں، اسے قبول کریں، آپ ہمیشہ کی زندگی پائیں گے. لیکن اطمینان اور خوشی اور تسلی کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت سارے فائدے آپ کی زندگی میں آتے ہیں اگر آج آپ اسے قبول کرتے ہیں، اور خاص طور پر جوانی میں قبول کرتے ہیں. تو آپ کیا کریں گے؟ آپ گناہ سے بچے رہیں گے، اور یہ بہت بڑا فائدہ ہے. جن لوگوں نے اپنی ساری عمر گزار کے توبہ کی اور جن لوگوں نے بچپن میں یا جوانی میں توبہ کر لی، ان میں بہت بڑا فرق یہ ہوتا ہے کہ جنہوں نے اپنی عمر کے آخری حصے میں توبہ کی ہے، ان کی زندگی گناہوں سے لدی ہوتی ہے، گناہوں سے چور ہوتی ہے، زخموں سے چور ہوتی ہے، اور وہ توبہ کرنے کے بعد بھی ان کو معافی مل جاتی ہے، لیکن اس کا اثر ان کی زندگی میں قائم رہتا ہے. بڑیاں سٹاں کھا دیاں ہوندیاں نشتان کو. اور میں نے اس کی مثال ایک بھیڑ سے دی تھی کہ ایک بھیڑ ہے، اس کی نیچر اس طرح کی ہے کہ وہ کیچڑ میں گر بھی جائے تو وہ کیا ہوتی ہے؟ نکل کے کھڑی ہو جاتی ہے اور اپنے آپ کو جھاڑتی ہے. وہ پریشان ہو جاتی ہے کیونکہ وہ کیچڑ کے لیے نہیں بنی. لیکن ایک سور ہے، وہ کیچڑ میں گرے گا تو کیا ہوگا؟ وہ پڑا ہی رہے گا، وہ انجوائے کرے گا. ایک ایماندار کبھی بھی کیچڑ کو انجوائے نہیں کرتا. ایک ایماندار کبھی گناہ کو انجوائے نہیں کرتا. ایک ایماندار بھیڑ ہے، وہ گر تو سکتا ہے گناہ میں لیکن اس کو انجوائے نہیں کرتا. فوراً اٹھ کھڑا ہوگا اور اپنے آپ کو جھاڑے گا اور پھر اپنی زندگی کو آگے بڑھائے گا. لیکن اگر وہ ایماندار بار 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 چکڑ سے ڈگے گا تو کی ہوئے گا؟ وہ دے پاسے سکن گے، سٹاں لگن گیاں. آمین. ہے وہ ایماندار؟ ایماندار ہوتے ہوئے بھی اگر ہم بار بار گناہ میں گرتے ہیں، بار بار گناہ میں گرتے ہیں، بار بار گناہ میں گرتے ہیں، تو اس کے اثرات ہماری زندگی میں رہتے ہیں. اور اگر ایماندار ہوتے ہوئے گناہ میں ہم بار بار گرتے ہیں تو اس کی چوٹوں کے اثر ہماری زندگی میں رہتے ہیں. ہمیں ہمیشہ کی زندگی ضرور ملے گی، خدا کا وعدہ ہے، لیکن اس دنیا میں آپ کو اس کا نقصان برداشت کرنا پڑتا ہے. تو جو غیر ایماندار ہے اس کا کیا؟ جب وہ بوڑھا ہو کر توبہ کرے گا تو آپ یقین کریں کہ وہ جو اس نے گناہ میں زندگی گزاری ہے وہ اس کی زندگی سے سوچیں خیال، ان کے اثرات جلدی نہیں جائیں گے. سو اگر آپ جوانی میں توبہ کرتے ہیں تو سب سے بڑا فائدہ آپ کو یہ ہوتا ہے کہ آپ کی زندگی گناہوں سے، گناہوں کی دلدل سے، اس گند سے، اس کیچڑ سے محفوظ رہتی ہے. آپ کر سکتے ہیں گناہ. ہم اس بات کی تعلیم نہیں دیتے کہ جو ایماندار ہے وہ کبھی گناہ نہیں کرے گا، لیکن جو ایماندار ہے اس کی زندگی غیر ایماندار کے مقابلے میں بہت بہتر ہوگی. اس کی زندگی میں گناہ کیا ہوگا؟ کم ہوگا. اس کے علاوہ ایک اور بات بڑی خوبصورت آپ کی زندگی میں ہوتی ہے، اور اس کو ہم کہتے ہیں کیریکٹر انشورنس. کیا بولتے ہیں؟ کیریکٹر انشورنس. یعنی خدا آپ کے کردار کو خود محفوظ رکھتا ہے. آمین. یعنی آپ نے توبہ کر لی، آپ نے اپنی جوانی اسے دے دی، آپ نے اپنی زندگی اسے دے دی، اب وہ آپ کی حفاظت کرتا ہے. آپ جہاں پر جاتے ہیں، بولتے ہیں، بیٹھتے ہیں، اٹھتے ہیں، یونیورسٹی میں جاتے ہیں، آپ کالج میں جاتے ہیں، آپ جاب پلیس پر جاتے ہیں، آپ بزنس کرتے ہیں، آپ کا خدا آپ کے ساتھ ساتھ، وہ آپ کی مدد کرتا ہے. وہ فضل بخشتا ہے کہ آپ کے چہرے کی رونق نہ جاتی رہے. وہ آپ کو گناہوں سے محفوظ رکھتا ہے. وہ آپ کو اس دنیا کے گند سے محفوظ رکھتا ہے. خدا کا بیٹا ہوتے ہوئے اگر میں گناہ میں پڑ جاؤں، میرے چہرے کی رونق ہی جاتی رہے تو مجھے اس کا کیا فائدہ ہے؟ لیکن خدا کے لوگوں کے چہروں پر رونق ہوتی ہے، اور خدا کرے کہ اس کے چہرے، اس کے لوگوں کے چہرے پر جو رونق ہے وہ بحال رہے. اور جو لوگ اس کو قبول نہیں کرتے، جو لوگ توبہ نہیں کرتے، ان کے چہرے پر موت واضح ہے، صرف انتظار میں، تباہی کے انتظار میں، بربادی کے انتظار میں، اور وہ بربادی ان کو کسی بھی وقت آن لے سکتی ہے اور پھر وہ بچ نہیں پائیں گے. سو اگر آپ جلدی توبہ کرتے ہیں تو خداوند آپ کو گناہوں سے
محفوظ رکھتا ہے, آپ کا مستقبل اس میں محفوظ ہو جاتا ہے. جو نوجوان یہاں پر بیٹھے ہیں, کس نے آپ کو روکا ہے کہ آپ توبہ نہ کریں؟ میں نے شروع میں کہا کہ خدا نے تہاڈا بزنس تہاڈے کو کھو تھوڑی لینا. دیکھیں آپ اکیلے محنت کر رہے ہیں, آپ بے وقوفی کر رہے ہیں. آپ اس محنت میں خدا کو کیوں نہیں شامل کرتے؟ جس کے پاس دنیا کے سارے خزانے ہیں, جس کے پاس دنیا کی ساری دولت ہے, آسمان اور زمین کے خزانے ہیں, جو چاندی مانگنے پر سونا بھی دے دیتا ہے. اور یاد آپ کو سلیمان نے کیا مانگا تھا؟ اس نے کہا تھا خدایا مجھے حکمت دے دے. تو خدا نے کی کیا سی تینوں؟ حکمت بھی دیتی, دولت بھی دیتی, شہرت بھی دیتی, سارا کچھ دیتا, کیونکہ سارا کچھ کدا ہے؟ میرا ہے. تو کیوں اکیلے لڑ رہے ہیں؟ ابھی آپ کو زندگی کے فیصلے کرنے ہیں. آپ پڑھائی میں اچھے یا نہیں اچھے؟ آپ کو ڈاکٹر بننا ہے, آپ کو جج بننا ہے, آپ کو کچھ بھی زندگی میں کرنا ہے, آپ کو پڑھنا ہے, یونیورسٹی میں جانا ہے, آپ کو کاروبار کرنا ہے, آپ کو کیریئر اسٹیبلش کرنا ہے, آپ کو کچھ بھی کرنا ہے. Why do you want to do it alone? کیوں آپ اکیلے کرنا چاہتے ہیں جب خدا آپ کو پکار رہا ہے کہ میں تیرے ساتھ ہوں, اس دنیا کے آخر تک میں ہمیشہ تمہارے ساتھ. آپ اس کی مدد کیوں نہیں لیتے؟ کیوں اپنی زندگی خدا کو نہیں دیتے؟ آپ اس دنیا کے گند سے بھی بچ جائیں گے, ابلیس کے جھوٹوں سے بھی بچ جائیں گے, آپ اس کی مکاری سے بھی بچ جائیں گے, اس کے ڈیلیئنگ ٹیکٹکس سے بھی بچ جائیں گے. آپ کی زندگی پرمسرت ہوگی, خوش ہوگی, خداوند میں شادمان ہوگی. Why are you delaying? کیوں دیر کر رہے ہیں؟ کر لیں, آپ اپنا بزنس اسٹیبلش کریں, کوئی مسئلہ نہیں. خداوند کے حضور میں جھکیں گے, اس سے مانگیں گے, تو وہ آپ کو بتائے گا کہ بیٹا اے بزنس نہ کر, یا اے بزنس اس طرح کر. یاد ہے جو کشتی تے مچھلیاں پھڑن گئے نے تے ساری رات جال پاؤندے رہے تے ہتھی کچھ نہیں آیا. تے جدو یسو نے کہا کہ میرے کہن تے ایتھے جال پاؤ, تے پھر کی سی؟ مچھلیاں ہی مچھلیاں. تسی کامیاب نہیں ہو رہے, آپ ٹرائی کریں, خدا ان کو اپنی زندگی میں دعوت دیں. وہ آپ کو بتائے گا کتنے جال پانا ہے تے کدوں پانا ہے, تے انیاں مچھلیاں ہون گیاں تہاڈے کو کھچیاں نہیں جان گیاں. آپ اکیلے کوشش کرتے رہیں, آپ اکیلے کوشش کرتے رہیں گے, کبھی مل جائے گی کبھی نہیں ملے گی, لیکن برکت کسی میں نہیں ہوگی. آپ تباہی کی جانب جا رہے ہیں. ہو سکتا ہے آپ پڑھائی میں کامیاب ہو جائیں, ہو سکتا ہے آپ ڈاکٹر انجینئر کچھ بھی بن جائیں, لیکن آپ کی زندگی بابرکت نہیں ہوگی. آپ کے چہرے پر خداوند کا نور نہیں ہوگا, آپ کسی کے لیے بابرکت نہیں ہوں گے. کی فائدہ ہے ہو جی زندگی دا جہدے چے میرے تو کوئی دوسرا بندہ برکت ہی نہ پا سکے, میرے تو میرے بچے برکت نہ پا سکن, میرے تو میری فیملی برکت نہ پائے, میرے تو میرا محلہ برکت نہ پائے, میرے تو میرا چرچ برکت نہ پائے. تہاڈا فائدہ کی ہے ہو جی زندگی دا؟ گھر بنا لو, کوٹھیاں بنا لو, پیسے کٹھے کر لو, مال کٹھا کر لو, کچھ بھی کر لو, سب کچھ تباہی دا سمجھ لو ایندھن ہے. میری زندگی کسی لیے بابرکت نہیں ہے اگر میں خداوند کو قبول نہیں کرتا. سو میں اکیلا کیوں کرنا چاہتا ہوں, میں کیوں اکیلا سٹڈی میں کھپتا رہتا ہوں. اور جنی محنت جدوں کمپیوٹر وغیرہ اے آئی وغیرہ آئے نے, تانوں پتہ پہلے اسائنمنٹس کرن لئی کنے ٹائم لاندے سی لوگ, تے ہن تو ویسے اے آئی کو بنوا لیندے نے, آپ تے لاندے ہی نہیں. لیکن سٹل یہ چیزیں کیا ہیں؟ ہیلپ فل ہیں, آپ کی مدد کرتی ہیں, آپ کا کام آسان ہو جاتا ہے. تو جب خداوندوں کے خدا کو آپ قبول کر لیتے ہیں تو آپ کی زندگی میں سب کچھ آسان ہو جاتا ہے, کچھ بھی مشکل نہیں رہتا, ہر چیز آپ کے لیے آسان ہو جاتی ہے. تو جب ایک خوبصورت زندگی آپ کا ویٹ کر رہی ہے تو کیوں آپ دیر کر رہے ہیں؟ خاص طور پر نوجوانوں کو میں اس لیے بار بار کہہ رہا ہوں, آپ کی ابھی ساری زندگی پڑی ہے. یہاں پر بہت ساری بیٹیاں ہیں, بیٹے ہیں جن کی شادیاں بھی نہیں ہوئی. ہم اکثر سنتے ہیں, اور جس طرح آج کل ہم ٹک ٹاک پہ سوشل میڈیا پہ دیکھتے ہیں کہ جی فلانی نو فورسبلی کنورٹ کر لیا, یہ کر لیا, وہ کر لیا. اور آپ کو پتہ ہے نارملی کہ یہ زیادہ تر تربیت کا مسئلہ ہوتا ہے. آپ کے گھروں میں تربیت ٹھیک نہیں ہوتی. آپ جب گھروں میں اپنے بچوں کی تربیت کلام کے مطابق کرتے ہیں اور آپ کے بچے ینگ ایج میں خدا ان کو قبول کر لیتے ہیں, ایہو جی کوئی سٹوری کاٹ کے بھاؤ کہ کدی کسی نے یسوع نو چھڈیا آئے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا.
यीशु खुद हिफाजत करता है। कलाम के मुताबिक इब्लीस के तमाम जलते हुए तीरों से वो खुद अपने बच्चों की हिफाजत करता है। एक बेटी यीशु दी बेटी ਉਹਨੂੰ कोई लै जाए सवाल ही पैदा नहीं होता, हो ही नहीं सकता। यीशु मसीह ने क्या कहा था कि जिन्नियां भेडां ए बाप तू मैनू दित्तियां ने मैं उन्हां चों एक भी नहीं खोई। किन्नियां? एक भी नहीं खोई। कैसे हो सकता है ए मेरी प्यारी बेटी जो 18 साल की है, जो 20 साल की है, जो 16 साल की है, बेटा जो 18 साल का है, 20 साल का है, 15 साल का है, कि आपने अपनी ज़िंदगी खुदावंद को दी हो और आपने कहा कि यीशु आज से तू ही मेरे लिए सब कुछ है और मैं तुझे दिलो जान से कबूल करता हूँ, तो तानू यीशु को कोई खो के ले जाए। हो सकता है? सवाल ही पैदा नहीं हो, ऐसा नहीं हो सकता। सो आप जो अपने कैरियर के स्टार्ट में हैं, जो अपनी जवानी को शुरू कर रहे हैं, जिन्होंने आगे कैरियर को डेवलप करना है, आपके पास सबसे बड़ा मौका है। इससे पहले कि ये दुनिया आप पर शिकंजा खींचें, अपने आप को उसकी हिफाजत में दे दें। बच्चे हमेशा माँ बाप के साथ महफूज हैं, आमीन, और आप हमेशा खुदावंद यीशु में महफूज हैं। अगर आप खुदावंद यीशु में नहीं हैं तो आप महफूज नहीं हैं। आप उस इबलीस के सामने ऐसे खड़े हैं कि ले जो करना ही कर ले, तो फिर वो जो दिल करदा वो करदा। और मैं अक्सर ये बात कहता हूं कि आप इबलीस पर रहम करते हैं, इबलीस रहम नहीं करता, क्योंकि तुसी बाज आ जाते हो, तुसी इबलीस दे नाल जंग लड़ते लड़ते ना विच करके घुनी जी मार जाते हो कि चलो खैर है कोई नहीं, इत्थे नूं छड्ड दिंदे, जिवें साउल ने अजाज नूं छड्ड दित्ता सी। लेकिन इबलीस नहीं जो छड्डदा, इबलीस बड़ा पक्का है, उसको जब मौका मिलता है वो फाड़ डालता है, वो हल्का फुल्का नुकसान भी नहीं पहुंचाता। इबलीस क्या है? मक्कार है, झूठा है, धोखेबाज है, वो फाड़ डालता है, वो बिल्कुल लिहाज नहीं करता और वो हमेशा इस तलाश में रहता है कि आप उसे मौका दें सही, किसी ना किसी तरीके नाल मौका दिओ सही, वेखो तुहाडा हाल की करदा। ते अगर असीं अज तक अपनी जिंदगी खुदा नूं नहीं दित्ती तो असीं तैनूं ओपन मौका दिता है कि लै इबलीस जो मर्जी कर लै, तू ऐ मैं खलोता। तो की ख्याल है जो इबलीस हमला करेगा कोई रोक सकेगी शायद? इबलीस का मुकाबला कौन कर सकता है? कलाम में क्या लिखा है कि जो तुम में है वो उससे बड़ा है जो दुनिया में है। अगर आप सोचते हैं कि आप इबलीस का मुकाबला कर सकते हैं तो आप कभी नहीं कर सकते। सिर्फ इबलीस का मुकाबला उससे जो ताकतवर है वो कर सकता है, और अगर वो ताकतवर आपके साथ नहीं है तो आप फुली एक्सपोज्ड हैं। जिस दिन वो हमला करेगा आप खड़े नहीं रह सकेंगे, आप बच नहीं सकेंगे, आपके पास कोई प्रोटेक्शन नहीं है। जितने लोग यहां पर मौजूद हैं जिन्होंने तौबा नहीं की, जिन्होंने अपनी जिंदगी खुदावंद को नहीं दी, वो एक ऐसी कश्ती में लाइफ बोट के बगैर मौजूद हैं। जदों कश्ती ने हिलना ना तो तुसी डुबना तो तुसी बचना को नहीं, ताड़े को समान ही को नहीं गा, तुहानूं बचाउण वाला ही को नहीं है। आप बिल्कुल निहत्ते हैं, तन्हा हैं, अकेले हैं। सो इससे पहले कि वो आपके मुस्तकबिल को बर्बाद कर दे, आपको किस चीज़ की ज़रूरत है? यीशु के पास आने की ज़रूरत है। मैं आखिर में एक और चीज़ आपको बयान करता चलूँ, और ये मैं ज़ाती तौर पे खुदा का खादिम होता हुआ अपनी ज़िंदगी के लिए सोचता हूँ, और मैं समझता हूँ कि आप में से भी बहुत सारे लोग शायद इस बात पर सोचें और गौर करें। मैं भी बूढ़ा होना चाहता हूँ, मैं भी चाहता हूँ कि खुदा मुझे ज़िंदगी दे ताकि मैं उसके कलाम की खिदमत बहुत सारे लोगों के सामने कर सकूँ। लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि मैं अपने कैरेक्टर पर बगैर किसी स्पॉट के लगे ज़िंदगी गुजार सकूँ, और ये मैं खुद से नहीं कर सकता। इसके लिए मुझे अपने आप को खुदा के हजूर में सौंपने की ज़रूरत है। जब मैं बूढ़ा हूँ तो मेरे डिग्निटी खुदावंद की तरफ से हो, मेरी इज्जत खुदावंद की तरफ से हो। खुदावंद इस बात पर खुश होया अच्छे और दयानतदार नौकर, खुदावंद मैनू ये कहे बगैर अपने किरदार ते कोई तब्बा लाए, किसी गुनाह च मुलविस होए, खुदावंद दे चेहरे दा नूर अपने चेहरे उत्ते लैंदियां होया। और ये वो नूर नहीं है जिहड़ा मूसा दे चेहरे ते सी, जिहड़ा की सी खत्म हो रहा सी आहिस्ता आहिस्ता। ये मुस्तकिल तुहाडे नाल है। और खुदावंद क्या कहता है, जब आप बूढ़े होंगे तो उसका कलाम वादा करता है कि मैं ही उठाए फिरूंगा, मैं ही तानू पैदा किया, मैं ही लई फिरांगा, मैं तुम्हारा सर सफेद होने तक तुम्हारे साथ हूं, मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा। कितनी खुशी की बात है कि आप में से जो बूढ़े लोग हैं,
जिन्होंने अपनी सारी जिंदगी खुदावंद में गुजारी, लोग उनके बारे में गवाही दें कि पादी साहब किड्डी खूबसूरत जिंदगी ताड़ी, सारी उम्र तुसी खुदावंद से बड़ी खूबसूरत जिंदगी गुजारी। इससे बेहतर क्या सुनने को मिलेगा इस दुनिया में? अगर आप आज जवान हैं और आप सारी जिंदगी उसको दे देते हैं, तो यकीन करें कि जब आपको ये बातें सुनने को मिलेंगी तो आप खुशी से झूम उठेंगे। और मैं समझता हूं कि हम सबकी ख्वाहिश होनी चाहिए, ना कि मैं ये जिंदगी अपने बच्चों को दिखाऊं कि मेरा बच्चा ये मिसाल दवे कि मेरे प्यो ने सारी जवानी बड़े पैड़े काम किए, बुढ़े वेरे ने लेकिन तौबा कर ली सी ते खुदावंद च ही मरिया। ये मिसाल देने की बजाय बच्चे की मिसाल देन कि मेरा प्यो जवानी च ही खुदावंद च आ गया सी, सारी उम्र उन्हें खुदावंद च गुजारी है और खुदावंद च ही इस दुनिया च गया। असी अपने प्यो तो बड़े खुश हाँ और असी चाहते हैं कि अपने प्यो की जिंदगी गुजारी। इंसान को खुदा ने बड़ी डिग्निटी दी है, ऑनर दिया है, इज्जत दिया है। कहते हैं जी अशरफुल मखलूकात है, लेकिन अशरफुल मखलूकात वही है जिहड़ा खुदावंद च है। बाकी केड़ा है? ना हो घोड़िया खचरा वांग तू के कुछ भी नहीं है समझ उन्होंने। जेड़े लोग खुदावंद च नहीं है उनकी जिंदगी जानवरों की मानिंद। तो खुदावंद ने अगर हमें अशरफुल मखलूकात बनाया है, हमें सबसे मुमताज बनाया है, आला बनाया है, तो हम जानवरों की तरह क्यों जिंदगी गुजार रहे हैं? वाई वी आर स्पेंडिंग आवर लाइव्स लाइक दैट? क्यों हमारी लगाम को खींचना पड़ता है हमें काबू में करने के लिए? इसलिए खुदा ने कहा कि जानवरां वांगू ना बिहेव करो कि ताड़ियां लगामां खिंचनियां पैण जो आउट ऑफ कंट्रोल हो। इंसान बने। मैंने तुम्हें पैदा किया है, मैंने तुम्हें पाला पोसा है। बैल अपने मालिक को जानता है, गधा अपनी खुरली को चरनी को जानता है, लेकिन तुम लोग नहीं समझते। सो तुम्हें वापस आने की जरूरत है। सो आप सबसे मैं यही कहना चाहूंगा कि आज का दिन निजात का दिन है। अगर आप आज अपनी जिंदगियां उसे देते हैं, अगर आज आप खुद को उसके हवाले करते हैं, उस पर ईमान लाते हैं, और उस पर ईमान लाना इतना आसान है। कभी कभी मैं सोचता हूं कि शायद यही वजह है कि हम में से बहुत सारे ईमान नहीं लाते, क्योंकि ये बड़ा इजी है। करना की है? सिर्फ यीशु मसीह वल तकना है, उन्होंने कहना है कि शाफी मैनू बचा लै। कोई काम नहीं करना, कोई कुर्बानियां नहीं चढ़ानियां, कोई हदिये नजराने नहीं देने, कोई तगोदौ नहीं करनी, कोई नंगे पैरी चाल के मेलियां ते नहीं जाना, कुछ नहीं करना। आपको सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीह को पुकारना है कि शाफी मुझे बचा ले, मैं तेरे हजूर में आना चाहता हूँ। और इतना आसान है, शायद इसलिए असी बहुत सारे लोग लाइट लेने। खुदा ने वाह सारे रूल रखे होंगे ना कि तुम इंज करना है, इंज करना है, इंज करना है, फिर इस स्टेज तो दूजी स्टेज, दूजी तो तीजी, तीजी तो चौथी, तो फिर शायद तुहानू लगता कि हाँ यार यह काम करना चाहिए। लेकिन ये मेरे अजीज़ों ताड़ी आसानी लिए खुदावंद आपसे इतना प्यार करता है, इतनी मोहब्बत करता है। आज जिन लोगों की आंखें आंसुओं से धुंधली हैं और वो देख नहीं सकते, आप खुदावंद को कबूल करें। आप जब यीशु को देखना शुरू करेंगे ताड़ा सारा विजन क्लियर हो जाएगा। ताड़ियां अखां क्लियर वेखना शुरू कर देंगियां उस अन्ने अंगू जिन्हें यीशु मसीह ने कहा कि मैं साफ साफ सब कुछ देखता हूं। आप जब उसको कबूल कर लेंगे, अपनी जिंदगी उसको दे देंगे। और आज खास तौर पर मैं चाहता हूं कि जवान अपनी जिंदगी उसे दें। मैं एक बात और आपको बताता चलूं, मौके भी हमेशा नहीं मिलते। आपको जब भी कलाम सुनाया जाता है और आप तौबा नहीं करते, इसका मतलब पता क्या है? कि आपने इस दफा भी उसे रद्द कर दी, डिले कर दिया, रद्द कर दिया कि फिर वेखी जाएगी। और बाज़ औक़ात फिर मौका नहीं मिलता, मौका मिलता ही नहीं है। इंसान इस दुनिया से चला जाता है लेकिन मौका नहीं मिलता। आप यहां पर बैठे हैं, खुदा के कलाम को सुन रहे हैं, गौर से सुन रहे हैं, अपनी ज़िंदगी में से रिसीव कर रहे हैं। मैं ईमान रखता हूँ खुदावंद आज आपसे बात कर रहा है कि आप आज अपनी ज़िंदगी उसे दें। वो कहता है कि आज का दिन निजात का दिन है। उसने अपने बेटे यीशु का खून आपकी कीमत में दिया। उसने आपको यीशु के खून से खरीदा है। आप कीमती लोग हैं, आप खरीदे गए लोग हैं। आप अपनी वर्थ को पहचानें।
कूड़े में से निकलकर तख्त पर बैठ जाएंगे एक लम्हे में जैसे ही उसे कबूल करेंगे, वरना फिर कूड़े में ही रहेंगे। बर्बादी आपकी मुंतजर है, तबाही आपकी मुंतजर है, और इब्लीस यही चाहता है कि आप उसे कबूल ना करें, डिले करते रहें, डिले करते रहें, देर करते रहें, और देर करते करते बहुत सारे, मेरी बात सुने, जिस दिन हमें पता चलता है कि हम बीमार हैं, किन्नी की देर लांदे हो डॉक्टर को जान लगे? फौरी फौरी चाहिए ना। की हुंदा है वजह? की हुंदी वजह? हुंदी है किते बीमारी वध ना जाए, वो इनू हुणे ही फड़ो। ते जदों सानू पता लग गया कि असी गुनाहां नाल बीमार हाँ, ਇਹ ਗੁਨਾਹਾਂ ਦਾ ਕੋੜ ਸਾਡੇ ਉੱਤੇ ਲੱਗਾ ਸਾਰਾ, ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਪਾਦਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਗੁਨਾਹਾਂ 'ਚ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਹੈ, ਤੈਨੂੰ ਤੌਬਾ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਤੌਬਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ? ਨਹੀਂ ਕਰੋਗੇ ਤੇ ਇਹ ਬਿਮਾਰੀ ਤੁਹਾਡਾ ਰਾਹ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਲੈ ਜਾਏਗੀ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ हम अपने जिस्मों की फिक्र करते हैं कि जी मैनू कोई बीमारी चंबड़ गई है ना, बस हुण मैं जनाब छेती छेती डॉक्टर को जावां, छेती छेती दवाई लवां, छेती छेती इहदा इलाज करावां, वरना नुकसान हो सकता है। तो मेरे अजीज़ों, डिले करने से जो नुकसान जिस्मानी तौर पर होगा वो फिर बर्दाश्त के काबिल है। यीशु मसीह ने कहा था, उनसे ना डरो जो बदन को कत्ल करते हैं, उससे डरो जो बदन और रूह दोनों को जहन्नम की आग में हलाक कर सकता है। वो ज़्यादा खतरनाक है। आप इस दुनिया से बीमार होके चले जाएं, ये खतरनाक नहीं है, लेकिन आप इस दुनिया से यीशु के बगैर चले जाएं, ये बहुत खतरनाक है। और आप अपनी जिंदगी से खेल रहे हैं अगर आप अपनी जिंदगी उसे नहीं देते। इब्लीस यही चाहता है, लेकिन मैं नहीं चाहता, मेरा यीशु नहीं चाहता, सबसे बढ़ के खुदा नहीं चाहता, यीशु नहीं चाहता, उसका रूह नहीं चाहता, मैं नहीं चाहता, यहाँ बैठे खादमीन नहीं चाहते, आपके माँ बाप जो खुदावंद में है वो नहीं चाहते कि आप बर्बाद हो। हम क्या दुआ करते हैं कि हमारे घरानों में एक भी रहा हुआ मालूम ना हो, एक भी ऐसा ना हो जो कि रहा हुआ हो। मैं बाप हूँ, मेरे 2 बच्चे हैं, एक खुदावंद को कबूल करे, दूसरा ना करे, मुझे शायद नींद ना आए। ये क्या है? खुदावंद के ज़हूर च तड़पाऊंगा, रोवांगा, खुदाया इन्हू तौफीक दे, पूरी कोशिश करूंगा, क्योंकि मैं नहीं देखना चाहता अपने बच्चों को मरते हुए। आप भी नहीं देखना चाहते, हर ईमानदार नहीं देखना चाहता, कोई भी नहीं देखना चाहता, और सबसे बढ़कर खुदा आपको इस हालत में नहीं देखना चाहता, बल्कि वो क्या चाहता है कि सब तौबा करें, ईमान लाएं और कसरत की जिंदगी पाएं। God bless you all.